हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू डार्क स्टोरीज़ ऑफिशियल। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। सबसे पहले उन तमाम दोस्तों का शुक्रिया जिन्होंने चैनल को पसंद किया और सब्सक्राइब किया, और जितने नए व्यूवर्स हैं उनसे गुजारिश है कि प्लीज़ प्लीज़ अगर स्टोरी पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। शुरू करते हैं दोस्तों आज की स्टोरी। फैसल कुछ शॉपिंग करके शॉपिंग मॉल के फूड कोर्ट की तरफ बढ़ा। उसे अपने सामने नाजिया नज़र आई। फैसल उसे देखकर जितना खुश था वो उतनी ही उदास नज़र आ रही थी। आज तकरीबन 5 साल के बाद दोनों आमने सामने थे। वो इन 5 सालों में फैसल को भुला ना पाई थी। फैसल पहले जैसा ही था, बस थोड़ा सा कमज़ोर हो गया था। लेकिन नाजिया पहले जैसी ही खूबसूरत थी, लेकिन अब उसकी आंखों में पहले जैसी चमक की जगह उदासी थी। नाजिया कैसी हो? बस ठीक हूँ, तुम्हारे बगैर और कैसी हो सकती हूँ? नाजिया की आवाज़ में एक उदासी सी थी। मैंने जो भी फैसला किया वो तुम्हारी रजामंदी से किया था नाजिया, फैसल बोला। जानती हूँ, मैंने कब कोई गिला किया है तुमसे? नाजिया ने जवाब दिया। नाजिया, जानती हो इन 5 सालों में कितना कुछ बदल गया है। तुमने तो कभी मुड़ के मेरी खबर भी न ली। फैसल ने कहा। क्या खबर लेती, ये जानकर भी कि तुम्हारी ज़िंदगी में कोई और आ गया है? मैं नहीं चाहती थी कि मेरी वजह से किसी और को तकलीफ़ हो, वो भी कहाँ मेरा साथ निभा पाई नाजिया, फैसल उदास लहजे में बोला। नाजिया ने चौंकते हुए पूछा, क्या मतलब? बस नाजिया, मेरा और सादिया का साथ सिर्फ 3 साल रहा, वो भी मुझे छोड़ गई, एक बेटे का तोहफा देकर। कहाँ चली गई सादिया? फैसल ने बताया कि वो दूसरी बार माँ बनने जा रही थी। सब कुछ ठीक था कि 7वें महीने में अचानक उसका ब्लड प्रेशर ख़तरनाक हद तक बढ़ गया, और लाख कोशिश के बावजूद डॉक्टर उसे ना बचा पाए, और ना ही उसके बच्चे को। फैसल, आई एम सो सॉरी, मुझे बिल्कुल अंदाज़ा ना था कि तुम इतने बड़े हादसे से गुजरे हो, नाजिया ने फैसल के हाथों को थामते हुए कहा। कोई बात नहीं नाजिया, किस्मत में ऐसे ही होना लिखा था। खैर, तुम अपनी सुनाओ, मुझे उम्मीद है कि तुम्हारी मैरिड लाइफ अच्छी गुजर रही होगी, फैसल ने अपने चेहरे से उदासी को झटकते हुए पूछा। मैं शादी नहीं कर सकी फैसल, मैं तुम्हारी जगह किसी और को कभी नहीं दे सकी। इसी तरह बातें चलती रहीं, और बाद में मुलाकातों का सिलसिला बढ़ते बढ़ते दोबारा एक दूसरे को अपनाने तक जा पहुंचा। शायद यही तकदीर का फैसला था कि नाजिया ने ही फैसल की ज़िंदगी का साथी बनना था, इसलिए फैसल की वालदा भी खामोश थीं। 4 साला मनान बहुत ही प्यारा बच्चा था, वो जल्द ही नाजिया के साथ घुल मिल गया। सादिया फैसल की खालाजाद थी, जिसे काफ़ी ज़िद के बाद फैसल की वालदा ने उसे इस फैसल की ज़िंदगी में शामिल किया था, लेकिन शायद तकदीर को कुछ और ही मंजूर था। फैसल की अम्मी अब उन दोनों को साथ देखकर बहुत खुश थीं, हालांकि उन्होंने ही नाजिया को अपनी बहू बनाने से इनकार किया था। नाजिया ने फैसल से शादी के बाद नहायत ही सलीके से उन तमाम की ज़िंदगियों को संभाल लिया था, लेकिन अब भी कोई था जो नाजिया को इस मकाम के लायक नहीं समझता था, और वो थी फैसल की खाला, यानी सादिया की माँ। बज़ाहिर तो उन्होंने अपने भांजे की ज़िंदगी संवर जाने पर उसे बहुत दुआएं दी थीं, लेकिन अंदर ही अंदर खून के घूंट पीकर रह गई थीं। कमरे में काफ़ी अंधेरा था। कोने में मध्यम से दिए की रोशनी में एक मकरूह शक्ल वाला आदमी सर झुकाए बैठा था। क्या बताऊँ बाबा, डायन है वो। पहले ही वो फैसल से शादी करना चाहती थी, इसकी नज़र और हाय खा गई मेरी बेटी सादिया को, खाला रोते हुए बोली। हमसे अब तुम क्या चाहती हो? पहले भी तुम्हारे कहने पर हमने इस लड़की नाजिया को तुम्हारी बहन के दिल में बुरा कर दिया था, अब और क्या चाहती हो? आमिल बाबा ने पूछा। बस बाबा, कुछ ऐसा कर दें कि ये किसी तरह हमेशा के लिए फैसल की ज़िंदगी से दफ़ा हो जाए। मेरा नवासा जिसने माँ का प्यार अभी सही तरह देखा भी ना था, वो प्यार उसकी सगी खाला की जगह कोई पराई लड़की दे सकती है भला? अच्छा, तो ये बात है, अब तुम अपनी दूसरी बेटी को इस घर की बहू बनाना चाहती हो? आमिल बाबा ने पूछा। हाँ बाबा, मैं अपनी बेटी सुमेरा को ही फैसल की बीवी बनाना चाहती हूँ। वही तो है जो अपने भांजे को बिल्कुल माँ जैसा प्यार दे सकती है, खाला ने जवाब दिया। इस बार मसला काफ़ी उलझा हुआ लाई हो तुम, बाबा के कहते ही खाला बोली। मैं आपके लिए नजराना लाई हूँ बाबा, और ये कहते हुए हज़ार हज़ार के 20-25 नोट बाबा के सामने तख्त पर रख दिए, और कहने लगी कि आप ही मेरा आसरा है बाबा। खाला के ये कुफरिया कलमात सुनने के बाद आमिल ने एक नज़र नोटों पर डाली और कहने लगा कि अब तुम हमारी इतनी पुरानी मुरीद हो कि तुम्हें खाली हाथ लौटाना हमारी शान के ख़िलाफ़ है। बस आप हुक्म करें बाबा, मुझे क्या करना है? खाला बेसब्री से पूछने लगी। मुझे ऐसा जेवर ला कर दो जो वो लड़की नाजिया हमेशा पहने रखे, और ऐसी औरत का खून चाहिए जो उम्मीद से हो। बाबा की ये बात सुनकर खाला परेशान सी हो गई। बाबा, जेवर तो मैं खुद लाकर उसे तोहफे में दे दूंगी, लेकिन ऐसी औरत। खाला सोच में पड़ गई। सोचो सोचो, कोई ना कोई रास्ता निकल आएगा। अब तुम जाओ, और इंतज़ाम हो जाए तो आ जाना, बाबा ने कहा। यह सुनकर खाला अकीदत से उस आमिल का हाथ चूमकर वहाँ से निकल पड़ी। वक्त गुजरता गया और डॉक्टर ने फैसल और नाजिया को खुशखबरी सुनाई। फैसल की वालदा बहुत खुश थीं
اور نازیہ کو گلے لگا لیا۔ اتنے میں منان کمرے سے بھاگتا ہوا آیا۔ ماما پاپا، میں کب سے آپ کا انتظار کر رہا تھا، ادھر آؤ ماما کی جان۔ یہ کہتے ہوئے نازیہ نے منان کو گود میں بٹھا لیا اور اس کو پیار کرنے لگی۔ میرے پاس آ جاؤ دادی کی جان۔ اور منان کو گود میں اٹھائے نازیہ کو کہنے لگیں، بیٹا آپ بہت احتیاط کرو، گھر کے کام کاج میں اور کام والی رشیدہ دیکھ لیں گے، بس تم اپنا خیال رکھو۔ شاید وہ گزرے ہوئے وقت کا سوچ کر گھبرا سی گئی تھیں۔ فیصل نے فوراً کہا کہ بالکل ایسا ہی ہوگا، آج سے کام بند۔ ادھر فیصل کی والدہ اپنی بہن کو خوشی خوشی بتا رہی تھیں، کیا بتاؤں سمینہ، کتنی منتیں مانگ رکھی ہیں میں نے، بس اللہ خیر خیریت سے نازیہ کو فارغ کر دے۔ اور خالہ جو چہرے پر مصنوعی مسکان سجائے ہوئے تھیں، اندر ہی اندر یہ خبر سن کر تڑپ رہی تھیں۔ ہاں ہاں آپا، سب خیر ہوگی، بس ٹائم ملتے ہی جلدی چکر لگاؤں گی آپ کی طرف، اور نازیہ کے لیے تحفہ بھی لاؤں گی۔ بس آپا منان کی فکر کھائی جاتی ہے، اس کا خیال تو رکھتی ہے نا نازیہ؟ ارے ایسا ویسا، منان تو اس کی آنکھوں کا تارا ہے، ہر وقت اس کے ساتھ سائے کی طرح رہتا ہے۔ اپنی اولاد تو اپنی ہوتی ہے نا آپا، کل کو اپنی اولاد ہو گئی تو کہیں میرا نواسا رل نہ جائے، ابھی تو اپنی اولاد نہیں ہے تو ساری ممتا اسی پر نچھاور کرتی ہوگی، خالہ طنزیہ لہجے میں بولی۔ ارے نہیں سمینہ، میں نے نازیہ کی آنکھوں میں ممتا ہی ممتا دیکھی ہے منان کے لیے، ہیرا ہے میری بہو تو، وہ فخریہ لہجے میں بولی تو خالہ خاموش ہو گئیں۔ ارے بیٹی سمیرا، یہ شور کیسا ہے؟ خالہ نے چونکتے ہوئے پوچھا۔ امی جلدی آئیں، شبانہ کچن میں گر گئی ہے، اس کا خون بہہ رہا ہے۔ وہ دوڑی دوڑی کچن میں گئیں تو کام والی شبانہ نے بتایا کہ وہ کچن دھوتے ہوئے پھسل گئی ہے اور شیلف کو پکڑنا چاہا تو چھری والا سٹینڈ پاؤں پر گر گیا، پاؤں پر گہرا کٹ لگ گیا تھا اور کافی خون بہہ رہا تھا۔ اچانک خالہ نے اسے سنبھالتے ہوئے کمرے میں لٹایا اور سمیرا کو کہا کہ میں ابھی پٹی لے کر آتی ہوں، اور پٹی کرنے میں اس کا خون اپنے سونے کے کنگن پر لگا لیا، کیونکہ انہیں یہ خبر کچھ ہی دن پہلے ملی تھی کہ کام والی شبانہ امید سے ہے۔ عامل بابا کے پاس سے کڑے پر کام کروا کر خوشی خوشی اپنی بہن کے گھر چلی آئی، بس اب کڑا نازیہ کے ہاتھوں میں جانے کا انتظار تھا۔ ادھر فیصل کی ماں اپنی بہن کو مٹھائی میں لدا ہوا آتا دیکھ کر کافی خوش نظر آ رہی تھی۔ خالہ نے نازیہ کو آواز دی، ادھر آؤ بیٹا، یہ تمہاری شادی اور آنے والی خوشی کا تحفہ ہے، انکار مت کرنا۔ مگر خالہ یہ تو کافی قیمتی ہے، نازیہ نے کہا۔ ہاں لیکن تم سے زیادہ نہیں ہے، تم میرے نواسے کی ماں ہو تو میری بھی بیٹی ہوئی نا۔ خالہ نے نازیہ کے ہاتھ میں کڑا پہنایا اور بولیں، ایسا لگتا ہے یہ کڑا تمہارے ہی ہاتھوں کے لیے بنا ہے، اور نازیہ کا ماتھا چومنے لگی، لیکن دل میں نفرت ہی نفرت بھری تھی۔ بس اب میں کبھی یہ تمہارے ہاتھ سے اترا نہ دیکھوں بیٹا۔ اس واقعے کے تیسرے چوتھے دن کی رات نازیہ کی آنکھ اچانک رات کو کھل گئی۔ ہلکی سی لیمپ کی روشنی اور اے سی کے ٹھنڈے ماحول نے کمرے کو کافی خوشگوار بنا رکھا تھا، مگر کچھ عجیب سا احساس تھا۔ نازیہ نے بے چینی سے کروٹ لی تو اس کی چیخیں گونجنے لگیں۔ اس کے برابر میں ایک مردہ پڑا ہوا تھا اور کافور کی بو اس کی سانسوں کو روکنے لگی۔ نازیہ کیا ہوا؟ نازیہ! وہ بس اتنا کہتے ہی نازیہ بے ہوش ہو گئی۔ تھوڑے ہی دیر میں سب اس کے گر جمع تھے۔ اماں اس کے سر کو سہلاتے ہوئے بولیں کہ کس کی نظر لگ گئی ہے میری بیٹی کو، اور دم کرنے لگیں، اور پھر یہ سلسلہ چل ہی پڑا۔ نازیہ کو ہر دم گھر میں مردے نظر آتے رہتے۔ کچھ ہی دنوں میں وہ بالکل مرجھا سی گئی تھی۔ سب گھر والے پریشان تھے اور نازیہ کو ایک لمحے کے لیے بھی اکیلا نہیں چھوڑتے تھے۔ نازیہ کے اکثر ہاتھ پاؤں بیٹھے بیٹھے مڑ جاتے اور اسے وقت بے وقت دورے پڑنے لگتے، اور ایک دن وہی ہوا جس کا ڈر تھا، نازیہ کا بچہ ضائع ہو گیا۔ پورے گھر میں جیسے قیامت کا سما ہو۔ فیصل بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رو رہا تھا، امی نہ جانے مجھ سے انجانے میں ایسا کون سا گناہ سرزد ہوا جس کی مجھے اتنی بڑی سزا ملی، مجھے لگتا ہے میرے نصیب میں اب کوئی خوشی نہیں لکھی۔ صبر سے کام لو بیٹا، جس نے آزمائش دی ہے وہی رب نجات دلائے گا، تم ہمت مت ہارو، اس وقت نازیہ کو تمہاری سخت ضرورت ہے، تم اسے سنبھالو، یہ تو اس بیچاری کی پہلی خوشی تھی، اماں نے فیصل کو حوصلہ دیتے ہوئے کہا۔ لیکن نازیہ کو خود کہاں ہوش تھا، وہ اتنی نڈال اور ہڈیوں کا ڈھانچہ بن چکی تھی کہ اس کو پتہ ہی نہ تھا کہ اس کی کتنی بڑی خوشی غم میں بدل گئی تھی۔ اس کی حالت سے ایسا لگتا تھا کہ وہ آہستہ آہستہ موت کی طرف بڑھ رہی ہے۔ فیصل اسے شہر کے تمام بڑے بڑے ڈاکٹروں کو دکھا چکا تھا، مگر اس کی بیماری سمجھ سے باہر تھی۔ ایک ڈاکٹر کے پاس سے واپس آتے ہوئے نازیہ نے فیصل سے کہا، مجھے چھوڑ دو فیصل، میری وجہ سے تمہاری زندگی اور عذاب بن گئی ہے۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ ہاں فیصل، مجھے کسی لاوارث سینٹر میں چھوڑاؤ، نازیہ اپنی آنکھوں میں آنسو لیے کہنے لگی۔ تو میرا کیا ہوگا نازیہ؟ تم میری زندگی ہو، میرے لیے اس سے بڑھ کر کچھ نہیں کہ تم میرے پاس ہو۔ اچھا وقت نہیں رہا تو برا بھی نہیں رہے گا، خدا کی کوئی آزمائش ہی ہوگی، تم صبر سے کام لو، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ فیصل نے اسے پیار سے سمجھایا۔ اتنے میں ایک درویش فقیر ان کی گاڑی کے پاس چلا آیا۔ دے دو اس کے نام پر جو سب کے دکھ درد دور کرتا ہے۔
फैसल ने कुछ पैसे फ़कीर को देते हुए कहा, ये लो बाबा, बस मेरी बीवी के लिए दुआ करो, ये मेरी ज़िंदगी है। फ़कीर ने नाजिया की तरफ देखा और कहने लगा, तेरी ज़िंदगी की ज़िंदगी दाव पर लगाई हुई है तेरे किसी अपने ने ही, वो इसे ख़त्म कर देगी। फ़कीर के ये कहने पर फैसल ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। तभी नाजिया अचानक भद्दी आवाज़ में गुस्से से चीखती हुई फ़कीर को बोली, तू भी मेरे हाथों मारा जाएगा, दफ़ा हो जाए यहाँ से। ये सुनकर फ़कीर ने कहका लगाया और फैसल से कहने लगा, यहीं पास में कच्ची आबादी के पास मेरी झोंपड़ी है, मेरी ज़रूरत पड़ेगी तो चले आना। और ये कहता हुआ वहाँ से चला गया। फैसल ने गाड़ी आगे बढ़ा दी और सारा रास्ता उस फ़कीर की कही हुई बातों पर गौर करने लगा। घर आकर उसने अपनी वालदा को सारी बात बताई। नाजिया, जो कि दवाइयों के ज़ेर असर बेखबर मनान को लिपटाए सो रही थी, उसे परेशान कुन निगाहों से देखते हुए अम्मा ने कहा कि हाँ बेटा, मुझे भी मामला कुछ और ही लगता है, वरना सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। लेकिन उस फ़कीर के बकौल ऐसा अपना कौन हो सकता है जो ऐसा चाहेगा? हमारी तो किसी से कोई लड़ाई और या दुश्मनी भी नहीं है। अम्मी, ये तो मुझे उस फ़कीर बाबा से मिलकर ही पता चलेगा। मैं उस बाबा से मिलने कल ज़रूर जाऊंगा, फैसल ने कहा। और अगली ही सुबह वो उस जगह पहुंच गया जहां फ़कीर उसे मिला था। गाड़ी पार्क करके कच्ची बस्ती की तरफ चल पड़ा। पूछते पुछाते उसे आखिर फ़कीर की झोपड़ी मिल ही गई। फैसल ने अंदर दाखिल होते ही सलाम किया। फ़कीर ने उसे बैठने का कहा और सूखी रोटी और पानी उसके सामने कर दिया जो वो खुद डुबोकर खा रहा था। खा लो बेटा। फैसल ने ना चाहते हुए एक छोटा सा टुकड़ा लिया और पानी में डुबोकर खाने लगा। लेकिन ये क्या, रोटी बिल्कुल ताज़ा लग रही थी और पानी किसी मज़ेदार सालन जैसा महसूस होने लगा। अभी फैसल ने एक टुकड़ा ही खाया होगा कि उसकी आंखों के आगे अंधेरा छा गया और फिर अचानक कुछ मनाजिर उसकी आंखों के आगे किसी फिल्म की मानंद चलना शुरू हो गए। समीना खाला का उस मकरू शक्ल वाले आमिल से मिलना, उसे कंगन देना, गर्ज ये कि उनके दरमियान हुई सारी बातें चंद ही मिनटों में उसके सामने वाज़े हो गईं और सारा मामला उस पर अयां हो गया। अचानक से सब कुछ गायब हो गया और वो वापस अपनी पहले वाली हालत में लौटा तो देखा कि फ़कीर नमाज पढ़ रहा था। या मेरे मौला, ये सब क्या है? फैसल को यकीन नहीं आ रहा था कि खाला और ये सब कुछ। उसका दिल अपने बच्चे के खून नाहक और नाजिया की हालत पर बिलक उठा। गम व गुस्से की हालत में वो घर पहुंच गया और अपनी वालदा को सारा वाक़या सुनाया। अम्मी, ये कंगन ही सारे फसाद की जड़ है, इसे किसी न किसी तरह उतारना होगा। और उधर फैसल की वालदा को अब भी यकीन नहीं हो रहा था कि जिस बहन को गोद में खिलाया है वो उसके साथ ऐसा भी कर सकती है। ये कहकर फैसल कंगन उतारने के लिए नाजिया के करीब गया तो अम्मी ने रोक दिया। नहीं बेटा, जैसा बाबा ने तुमसे कहा था कि जिसने कंगन पहनाया है उसे ही उतारना होगा। लेकिन अम्मी, खाला कैसे तैयार होंगी? वो तुम मुझ पर छोड़ दो। फैसल की वालदा ने गुस्से पर काबू रखते हुए अपनी बहन को फ़ोन मिलाया। हेलो समीना, कैसी हो? सुमेरा बेटी कैसी है? समीना, हम बहुत परेशान हैं, हमने बहुत गलत फ़ैसला ले लिया था। नाजिया तो सदा की मनहूस लड़की थी, वो सिर्फ फैसल की ज़िंदगी में नहुसत ही नहुसत डाल रही है। दूसरी तरफ खाला ये सुनकर ऐसे झूम उठी कि उसका बस नहीं चल रहा था कि नाच उठे, लेकिन बज़ाहिर अफसरदा लहजे में कहने लगी, क्या बताऊँ आपा, मुझे तो पहले दिन ही में डायन लगी थी ये। पता नहीं आप किसकी बातों में कैसे आ गईं। हाँ समीना, हमें भी अपने फ़ैसले पर पछतावा है। अम्मा अपने गुस्से को ज़ब्त करते हुए बोली। अब जो मैं कह रही हूँ समीना, वो गौर से सुनो। और फिर अम्मा अपनी बहन को कुछ समझाने लगी। अगले दिन ही सुमेरा, खाला, अम्मा और नाजिया कुछ ही देर में फैसल के साथ उस फ़कीर की झोपड़ी में थे। सब हैरान अपने इर्द गिर्द के माहौल का जायज़ा ले रहे थे, जबकि खाला के चेहरे पर दबी दबी खुशी थी, क्योंकि उनकी बहन ने कहा था कि एक फ़कीर बाबा मुकम्मल तौर पर नाजिया से उनकी जान छुड़वा देगा और फैसल का दिल सुमेरा की तरफ माइल कर देगा। इसलिए सारे एक साथ एक फ़कीर की झुकी में जमा थे। फ़कीर बाबा सर झुकाए कुछ पढ़ने में मसरूफ़ था और सर झुकाए ही नाजिया को कहा, बेटी नाजिया, ये कंगन वाला हाथ अपनी खाला के सामने कर दो और तुम खातून ये कंगन उतारो। नाजिया ने बाजू आगे किया और खाला ने हैरान होते हुए कंगन उतार दिया। अब ये कंगन अपनी बेटी के हाथ में पहना दो। खाला चौंक के घबराई हुई आवाज़ में बोली, जी? क्यों, मुश्किल लग रहा है ना ये करना? बेटी की खुशियाँ चाहती हो ना? तो अब क्या हुआ? फ़कीर बाबा ने अपनी नज़रें खाला के चेहरे पर गाड़ते हुए कहा। आवाज़ में ऐसा दबदबा था कि खाला ने किसी मामूल की तरह कंगन अपनी बेटी सुमेरा को पहना दिया। इधर नाजिया को ऐसा महसूस हो रहा था जैसा कई मनोबोझ उसके ऊपर से हट गया हो। और दूसरी तरफ सुमेरा तड़पते हुए कहने लगी, अम्मी मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही है, ये सब मुझे अपनी तरफ खींच रहे हैं, मैं मर जाऊंगी अम्मी, मुझे बचाओ। सुमेरा मुसलसल कर्ब की हालत में अपनी माँ के आगे बिलबिला रही थी, लेकिन खाला तो जैसे भूत की मानंद जम सी गई थी। इतने में फैसल की वालदा का दिल तड़प उठा। आखिर थी तो वो उनकी बहन ही। बाबा, इस बच्ची का कोई कसूर नहीं। कसूर तो उस बच्चे का भी नहीं था बीबी, जो इस दुनिया में आए बगैर ही चला गया। बाबा जलाली अंदाज में बोला।
زندگی اور موت اوپر والے کے ہاتھ میں ہے، اور جو انسان اس کی برابری کرنے کی کوشش کرتا ہے اس کا یہی انجام ہوتا ہے۔ اچانک خالہ کے حواس واپس آئے تو دیکھا کہ سمیرا جھٹکے لے رہی تھی۔ تمام مناظر سمیرا کی آنکھوں کے سامنے پھرنے لگے، جو کچھ اس کی ماں نے کیا تھا۔ امی، آپ نے کیا کیا؟ کیوں کیا ایسا؟ مجھے بچائیں، یہ سارے مردے مجھے کھینچ رہے ہیں۔ سمیرا کا چہرہ نیلا پڑتا جا رہا تھا۔ خالہ اپنی بہن کے آگے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگی۔ مجھے معاف کر دو آپا، فقیر بابا، خدا کے لیے میری بیٹی کو بچا لو، خدا کے لیے فیصل، نازیہ، مجھے معاف کر دو۔ وہ زار و قطار رو رہی تھی۔ میری بیٹی کا کوئی قصور نہیں، میں خطاوار ہوں، مجھے سزا دو۔ سب پریشانی کے عالم میں خالہ کو دیکھ رہے تھے۔ بابا معاف کر دیں انہیں، میں نے بھی انہیں معاف کر دیا ہے، نازیہ اچانک فقیر بابا سے بولی۔ بابا نے کچھ پڑھ کر سمیرا پر دم کیا تو وہ بالکل ساکت ہو گئی، اور پھر سمینہ خالہ کو گھورتے ہوئے کہا، بی بی، کنگن اتار لو اپنی بیٹی کے ہاتھ سے اور یہیں دفن کر دو۔ اور خالہ نے یہ سن کر جلدی جلدی ایسا ہی کیا۔ خیر، تمہارا وہ مرشد ہمیشہ کے لیے معذور ہو گیا ہے، ہاتھوں پیروں اور زبان سے، اور تمہاری بھی یہی سزا ہے۔ خالہ جو اب کچھ بولنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر ان کی زبان ہمیشہ کے لیے مفلوج ہو چکی تھی۔ جادو ٹونا کرنے کی سزا دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں بھی۔ جو لوگ کسی کی زندگی برباد کرنے کے لیے گڑھا کھودتے ہیں، ایک دن خود ہی اسی میں گر جاتے ہیں۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی سٹوری آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہے تو وہی ڈیمانڈ ہے، لائک، سبسکرائب اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں ایسی ہی نیکسٹ انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔